अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। महंगाई का तूफान है, पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, उसके असरात चंद दिनों में हमारे सामने आने को हैं। ज़ाहिर है जो इस वक्त माली बहरान है ये उसी के नताइज हैं। ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर जो है अब 9 अरब डॉलर से भी कम रह गए हैं, जो चंद हफ्तों की इंपोर्ट्स के बराबर हैं। अब एक महीने का भी आप नहीं कह सकते, 1.5 महीने से कम के अब हमारे पास जो है वो रिजर्व रह गए। जो ज़ाहिर हम देख रहे हैं जिस तरीके से ज़ाहिर एक बहुत बड़ा इंपोर्ट बिल होता है हमारे ऊपर, और फिर हमारे ये रिजर्व्स में कमी आती है पैसों पे, और यही वो असल वजह होती है जिसकी वजह से कि कोई कंट्री जज कर रही होती है आपकी इकोनॉमिक कंडीशन को। अब हमारे सामने एक तो ये मामला है, दूसरी तरफ IMF की शराइत हैं सख्त। वो अभी कहते हैं कि जी जो महंगा किया मजीद भी महंगा होना है, लेवी लगनी है, GST लगनी है। IMF की तरफ से कोई सिग्नल नहीं मिला, बावजूद इसके कि इस हुकूमत ने ठीक ठाक महंगाई कर दी है, आवाम की चीखें निकाल दी हैं। लेकिन अभी ये शुरुआत है, क्योंकि एक हफ्ते में जो महंगाई की शरह वो 3.38% रिकॉर्ड हुई है। लेकिन अगर ओवरऑल आप देखें, जो हम पिछले कई दिनों से अभी ये बात कर रहे थे 10-15 दिन से, 27 पॉइंट समथिंग इसका फिगर है, 27.82, जिसके ऊपर महंगाई की सालाना शरह आ चुकी है, जो 30% की तहरीक इंसाफ की जानिब से शौकत तरीन साहब बात कर रहे थे कि ये 30% पे जाएगी, और कुछ इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट जो है वो ये बातें कर रहे थे, तो ये गई है। अब जाहिर है हमारे सामने बहुत सारे चैलेंज हैं। हमारे वजीर खजाना जो है वो गैस की कीमत बढ़ने का भी इशारा दे रहे हैं। क्या कहते हैं, जरा सुनिए। We want to do effective management of gas and power sector circular debt. ये पाकिस्तान को ले डूबेगा अगर गैस सेक्टर और पावर सेक्टर को आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो। इस वक्त जो बिजली के बिल नेपरा भेज रहा है आपको, उसके अंदर कोयले की कम कीमत लगी है, लेकिन जो इस वक्त आप बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं, जब 2 महीने बाद आपको फ्यूल एडजस्टमेंट चार्ज आएगा तो आपको उससे इलेक्ट्रिक शॉक लगेगा, क्योंकि वो फ्यूल एडजस्टमेंट चार्जेस बहुत ज्यादा आने के हैं। जी, अब मसला यह है कि एक तरफ IMF की गर्दान है, लेकिन हमारी तमाम जमातें आके फिर IMF के पास जाती हैं। अगर इस हुकूमत से आप पूछें कि ये महंगाई का तूफान, ये अजाब क्यों आया है, तो जवाब आपको वो ये देंगे कि पिछली हुकूमत ये मुआहदे करके चली गई जिसका हम खमियाजा भुगत रहे हैं। लेकिन लोगों को ये सच नहीं बताते कि अगर आप IMF के पास ना जाते, IMF से प्लान ना लेते, तो आप जो सब्सिडीज देते हैं वो सब्सिडीज कहां से आप देते। उसके बाद भी बहुत सारे प्लान होते हैं जो आप IMF में जाने के बाद आपको मिलते हैं। हुकूमत के बकौल उनके पास तो जहर खाने के भी पैसे नहीं हैं। ये हालात हो चुके हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दे दी है। मईशत पर इसके ज़ाहिर सख्त असरात मजीद होने हैं। इतवार को वो कह रहे हैं कि अब मुल्क गिर एहतजाज होगा इस महंगाई के खिलाफ। मईशत पर सियासत ये कोई नई चीज नहीं है, पाकिस्तान में ये काफी बरसों से हो रही है। 2008 में जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो लोड शेडिंग का बहुत बड़ा बहरान था। आज के वजीर आजम, उस वक्त के वजीर आला शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो पंखे जलते थे और पीपल्स पार्टी को बताते थे कि आपकी इनकॉम्पिटेंस की वजह से जो है ये बिजली का बहरान है। और फिर हमने देखा कि कई दफा ये भी कहा गया हुकूमत को कि गलत ब्यूरोक्रेसी ने उनको फिगर्स बता दिए कि आप ये टाइम दे दें, जो कि राजा परवेज अशरफ साहब पे बड़ी तनकीद हुई कि आपने गलत टाइम दिया कि जी 6 महीने में मसला हो जाएगा, नहीं हुआ। बहरहाल ये सियासत होती थी। आज खुद वजीर आजम है शहबाज शरीफ साहब, उनके लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। 2-2, 3-3 घंटे की लोड शेडिंग है हर 2 घंटे 3 घंटे के बाद। तो पीपल्स पार्टी पर PMLN ने पॉलिटिक्स की, और PMLN की बारी में जो है वो पीपल्स पार्टी ने, और फिर PTI ने, और अब PTI की हुकूमत आई तो उस पर PMLN ने गर्दिशी कर्जों की बात की। वो भी 1200 अरब छोड़कर गए थे PMLN वाले, अब 2500 अरब छोड़कर गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सब एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। ये विशेष साइकिल कब खत्म होगा? क्या मईशत पर सियासत छोड़नी होगी? मईशत पर बैठकर तमाम जमातों को कोई हतमी लाएअमल बनाना होगा जिसके नतीजे में कोई ऐसा एक कंक्रीट किस्म का प्लान बन सके जिसकी वजह से आज जो अवाम झेल रहे हैं, महंगाई भी, बेरोजगारी भी और बिजली की लोड शेडिंग भी, ये ना झेलना पड़े। इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। कुछ और मामलात पर भी हम बात करेंगे प्रोग्राम में। मईशत पर सियासत क्यों करते हैं, क्यों नहीं रोक सकते, इस पर बात करनी है। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं उस्मान डार साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सरदार लतीफ खोसा साहब फॉर्मर गवर्नर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। शब्बर जैदी साहब साबिक चेयरमैन FBR रहे हैं, एक्सपर्ट हैं, इकोनॉमी को, इन मामलात को समझते हैं, टैक्स मामलात को समझते हैं। मईशत का क्या इस वक्त हाल हो रहा है, किस तरफ हम जा रहे हैं, क्या हमारी पोजीशन है, किधर हम खड़े हैं, किधर तक पहुंच सकते हैं, इन तमाम मामलात पर हम बात करेंगे। मैं जरा आप दोनों की इजाजत से पहले शब्बर जैदी साहब से शुरू करूंगा। फैटेफ का मामला भी हमारे सामने आने वाला है। तवक्कुआत ये की जा रही हैं कि उससे जो है वो इंशाल्लाह पाकिस्तान क्लियर हो जाएगा। और लेकिन देखें अभी 7:30 बजे के बाद वहां पर जो एक प्रेशर आना था उसमें तफसीलात इसकी सारी आनी है।
शबर ज़ैदी साहब, मुझे बताइएगा, हुकूमत जो कुछ आज कह रही है, जो आज की सूरत हाल है, इसकी जिम्मेदारी वो पिछली हुकूमत के ऊपर डाल रहे हैं कि इनकी इनकॉम्पिटेंस की वजह से आज हमें IMF के तमाम मुआहदे पूरे करने पड़ रहे हैं और हम इन हालात को पहुंच गए हैं। आपके ख्याल में हकीकत क्या है, फॉल्ट कहां पर है, इशू असल है क्या? क्योंकि ये तो हम सुनते सुनते बड़े हो गए या बूढ़े हो जाएंगे कि जी पिछली हुकूमत ये सारा कुछ कर गई थी, तो फॉल्ट है कहां, इशू क्या है और उसको एड्रेस कैसे किया जाना है? देखिए आदिल साहब, थैंक मच, आपने मुझे बुलाया। देखिए आदिल साहब, अगर आप बिल्कुल सिंपल बात रखें तो सर, अगर मैं माजरत चाहता हूं, कथा कलामी की माजरत, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट ब्रेकिंग है नेशनल इलेक्शन फैटेफ के हवाले से भी मुझे एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद फिर डिस्कशन को यहां से कंटिन्यू करेंगे आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। जी शबर साहब, बस ब्रेकिंग थी बहुत इंपॉर्टेंट, बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है, फैटेफ के मामलात पाकिस्तान के काफी बेहतर हो गए हैं, वफ्द दौरा करेगा, उसके बाद इंशाल्लाह ताला अनाउंसमेंट होगी। जी जी देखिए, बात यह है आदिल साहब कि 1970 के बाद से पाकिस्तान में कोई 1 ईयर या 5 ईयर डेवलपमेंट प्लान नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है। और 70 के बाद से आज 2022 हो गया, तकरीबन 52 साल से इस कंट्री को हम एडहॉक बेस पे चला रहे हैं। और ये कंट्री चल रहा था और ये रीजनेबली, मतलब ठीक है, मगर अच्छे हालात नहीं थे। 1992 में जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई पहली वाली, उसने पाकिस्तान में कुछ ऐसे इक़दाम किए जिससे पाकिस्तान का पूरा फॉरेन करेंसी पैसा बाहर चला गया। वो अलग सब्जेक्ट है, मैं आपसे डिस्कस नहीं करना चाहता। और उन्होंने कोई एनर्जी की पॉलिसीज ऐसी की जिनका खमियाजा हम आज भुगत रहे हैं। तो पाकिस्तान 1992 से लेकर 2022 तक मुश्किलात में रहा और तकरीबन 1976 के बाद से आज तक तकरीबन आप समझ लें कि ये 25 जितने भी साल बनते हैं, जो भी साल बनते हैं, 45 साल बनते हैं, पाकिस्तान इन 45 सालों में बैंकरप्ट कंट्री था। बैंकरप्ट कंट्री का मतलब यह है कि पाकिस्तान ने अपने नए कर्जे लेकर पुराने कर्जे उतारे हैं। हमने कोई कर्जा नहीं उतारा, हम अपने कर्जे उतारने की सलाहियत नहीं रखते हैं और नहीं रखते। यानी हमारा, अगर मैं सादा लफ्जों में लूंगा तो हमारा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो था, हमारी मईशत ऐसी थी कि उसमें इतनी सकत ही नहीं थी कि वो एक दफा पिछले कर्जे उतार दे। हम कर्जे हमेशा लेते ही कर्जे उतारने और मईशत को चलाने के लिए। 76 के बाद से लेकर 2022 तक आज तक पाकिस्तान ने कभी अपना कोई कर्जा रीपे नहीं किया, चाहे वो लोकल डेट हो या फॉरेन डेट हो। जो भी हमने कर्जा लिया, जो हमने कर्जे थे, वो हम मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं, हमने कभी कर्जे को रीपे नहीं किया। और पाकिस्तान की मईशत में जो 1990 से खासतौर पर 88 के बाद से ज़ियाउल हक के मरने के बाद से लेकर 2018 तक जिन पार्टियों ने गवर्नमेंट की, मेरा जाती ख्याल है, मैं लोग डिसएग्री और एग्री कर सकते हैं, उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को खोखला कर दिया था। पाकिस्तान 30 जून 2018 को बैंकरप्ट और दिवालिया हो चुका था, क्योंकि 30 जून 2018 का जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो $20 बिलियन था, जो आज भी नहीं है। जो 2018 30 जून को बैलेंस था, उस दिन पाकिस्तान दिवालिया था। इमरान खान साहब को मैंने उस दिन भी कहा था कि आप IMF में चले जाएं, उन्होंने कहा नहीं। मगर जब 9 मई 2019 को मैंने उन्हें जाके समझाया था, मैं उस दिन मैंने ज्वाइन की थी गवर्नमेंट, हफीज शेख साहब ने, हमने उन्हें कहा था कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा अगर आप IMF में नहीं गए, और वो मजबूरी के तहत IMF में गए थे। ये तारीखी हकीकत है, कोई आदमी इससे इनकार नहीं कर सकता। और अगर कोई आदमी ये कहता है कि 2018 30 जून को पाकिस्तान दिवालिया नहीं था, तो उसको पाकिस्तान की मईशत का कोई इदराक नहीं है। ये है तारीख। अब मैं आपको आगे का बता देता हूं। आगे की पोजीशन ये है कि आज पाकिस्तान, अगर IMF हमारी जो IMF की कंडीशनलिटी हम पूरी कर देते हैं और IMF हमें अब अपना ट्रांच भी इशू कर देता है, इसके बावजूद भी पाकिस्तान आज दिवालिया है। और पाकिस्तान डिफॉल्ट, नहीं सुन ले मेरी बात कंप्लीट कर दे, पाकिस्तान डिफॉल्ट में जाने की पोजीशन में है। पाकिस्तान डिफॉल्ट के खतरे से बाहर नहीं निकला है। मगर अफसोस की बात यह है कि ये डिफॉल्ट क्यों आ रहा है। बिल्कुल सिंपल बात है, इसमें ज्यादा लंबी बात करने की जरूरत नहीं है। ये डिफॉल्ट इसलिए आ रहा है कि हमारा जो $70 बिलियन का इंपोर्ट का बिल है, वो हम डॉलर में नहीं पे कर सकते और हम रुपए की तरह डॉलर छाप नहीं सकते। तो जब डॉलर नहीं छाप सकते हम, तो फिर हमारे पास डॉलर कहां से आएंगे। अब तो ना अफगान जंग हो रही,
نہ کوئی وار آن ٹیرر ہو رہی، نہ ہمارے پاس کوئی جگہ ہے. تو اب ہمارے پاس ڈالر کی $70 بلین کے اوپر ہم پاکستان کو زندہ نہیں رکھ سکتے. اب اگر پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچنا ہے، اور IMF کے اندر رہتے ہوئے بھی ڈیفالٹ ہو جائے گا، اگر پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچنا ہے تو پاکستان کو اپنے امپورٹ کے بل کو کم از کم امیڈیٹلی اگلے 3-4 مہینے کے اندر اگلے سال میں $5 بلین کم کرنا پڑے گا. اور یہ سارا ملبہ جو پاکستان میں امپورٹ کا پڑا ہوا ہے، یہ پاکستان میں انرجی کا پڑا ہوا ہے. جو بجلی کا مسئلہ ہے، بجلی، پیٹرول، اس کو ہماری پچھلی گورنمنٹوں نے بالکل ٹوٹل میس کر دیا ہے، اور اس کے ذمہ دار، سنگل ہینڈڈلی ذمہ دار اس کے میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں. جو انہوں نے مجھے کوئی دنیا کا سائنسداں بتا دے کہ سائیوال میں کول کا پلانٹ لگانا، اگر کوئی بندہ ایگری کرے گا تو وہ پتہ نہیں اس کو پاگل خانے. سر اس پر ویسے ماضی میں بھی بڑی تنقید ہوئی تھی، اور بتا رہا ہوں نا، میری بات سنیں نا. تو آپ اگر یہ فیصلے کرنے ہیں کہ سائیوال میں آپ کول کا پلانٹ لگائیں گے، کراچی سے کول آئے گا، وہ سائیوال جائے گا، پھر سہوال آئے گا، تو یہ تو مگر آپ کسی بندے کو کامن سینس کی بات نہیں ہے نا. تو میں صرف یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان کو $5 بلین بچانے ہیں. اچھا، $5 بلین بچانے کی ترکیب بالکل سمپل ہے. میں نے کل بھی پروگرام میں کہا تھا، میں آج پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں تمام بازاروں کو 6 بجے بند کر دیں آپ، اور 12 بجے تک جو کھلے رہتے ہیں، تو اس سے آپ کو 3500 میگا واٹ کی بچت ہوگی، جس سے آپ کو تقریباً $2 سے $2.5 بلین بچ جائے گا. اس کے بعد آپ پیٹرول کی راشننگ کریں، اس کے بعد آپ اور اقدام کریں. مگر یہ گورنمنٹ مجھے ان چیزوں میں سیریس نظر نہیں آتی. میرا اپنا خیال ہے، ذاتی خیال ہے، کہ انہوں نے پہلے 8 بجے کی بات کی تھی، پھر انہوں نے کل کہا آپ فیڈر بند کر دیں گے. اس سے بڑی نالائکی نہیں ہو سکتی کہ آپ فیڈر بند کر دیں. وہ بھائی دکانوں کے اوپر فلیٹ بندے رہتے ہیں، فیڈر کیسے بند کر دیں گے؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ مطلب نہایت جاہلانہ بات کی انہوں نے. اچھا، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن ظاہر $28 ارب کا تو ہمارا فیول کا اور کموڈیٹیز کا اور ان چیزوں کا جو ہے وہ بل ہے. میں کر رہا ہوں، یہ فیول کا خرچہ کیوں آ گیا سر؟ یہ تو سوچو نا، یہ فیول کا خرچہ کیوں آ گیا؟ کیپیسٹی پیمنٹ ہمارے کرنسی پیمنٹ تو کیش ہوتا ہے سر. میں بات کر رہا ہوں اس لیے کہ آپ نے بجلی کی بچت کے بارے میں کوئی قدم نہیں اٹھایا نا جی. آپ بتائیں، پاکستان میں کوئی آپ نے کبھی کوئی ایڈ دیکھا، کوئی خبر دیکھی، کوئی تصویر سنی؟ سر یہ اب آج سندھ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے، آرڈر کیا، اور میرا خیال ہے ہمیں عادل میری بات سنو، میں پچھلے 2.5 مہینے سے یہ بکواس کر رہا ہوں کہ 6 بجے بازار بند کرے. آج انہوں نے پہلے 8 بجے کی بات کی، آج پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب تو دکانداروں کے لیڈر ہیں. اب کرتے ہیں نا سر شبر صاحب، یہ بات آپ جو کر رہے ہیں، یہ ہمارا بھی سب کا فرض ہے کہ اب میری بات سن لو. نہیں، میری بات سن لو. میں جس جگہ کا رہنے والا ہوں نا، لاہور میں گول منڈی کا، یہ بھی گول منڈی کے رہنے والے، تو میں ان کو آپ سے زیادہ بہتر جانتا ہوں. میرے سے آپ ان کے بارے میں بات گفتگو نہیں کریں. تو میں نے تو ابھی ان کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کی آپ سے شبر صاحب. تو میری بات سنیں، میں کچھ اور کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ان کے بس کا کام نہیں ہے، یہ ٹریڈرز کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. میں سمجھ گیا، وہ ووٹ بینک ہے آپ کہہ رہے ہیں، ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے یہ، اس کو کیسے ناراض کریں گے، اور فنڈنگ کرتے ہیں بہت ساری چیزیں. سر ذرا یہ فیٹف پہ بھی کامنٹ کیجیے گا. یہ فیٹف والی ڈیولپمنٹ ہے، اس میں جو ہے وہ ظاہر ہم نے دیکھا. جی فیڈف پہ میں کمنٹ یہ کرنا چاہتا ہوں، فیڈف پہ، کہ فیڈف کی ٹاسک فورس میں جب میں وہاں چیئرمین تھا، میں ممبر تھا اس کا، اور میں فیڈف پہ جو کچھ بھی ہوا ہے، یہ 110% پی ٹی آئی والوں کا کارنامہ ہے. اس میں ہمارے نظر صاحب کو نشان امتیاز ملنا چاہیے. اس لڑکے نے بہت اچھی محنت کی ہے، اور ہمارے ادارے کے بھی یہ کچھ بڑے سینئر افسران میں شامل تھے. اور ان لوگوں نے اب بہت، میں آپ کو کہتا ہوں بیونڈ پولیٹیکل ایفیلیشن، یہ جو ٹیم جو فیڈف پہ کام کر رہی تھی، لیڈ بائی ہمارا نظر، وہ اس نے پاکستان کی وہ خدمت کی ہے جو پاکستان میں بہت کم لوگ کر سکتے ہیں. اور اس کو بالکل خدا کا واسطہ ہے، اس کو سیاست سے باہر رکھیں. فیڈف کے سلسلے میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کا جو رول ہے بہت اچھا ہے، اور اس فیڈف کی وجہ سے ہمیں کافی آسانی ملے گی. جی عادل، مجھے اجازت ہے. اچھا چلیں، ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار گیونگ یور پریشیس ٹائم شبر زیدی صاحب. جی کھوسا صاحب، پہلے ذرا آ جاتے ہیں معیشت والے معاملے پر، پھر ذرا فیٹف پہ تفصیل سے بات کریں گے کہ اس پہ کس کس کا کیا رول ہے. اور ظاہر ہے یہ جو سارے پوائنٹس جو ایک چیلنج تھا پاکستان کے لیے، اس کو میٹ کرنا، 26 اب پورے ہو چکے ہیں، 27 جس کے بعد اب یہ اعلان ہونا باقی ہے. اس میں ہماری افواج کا بہت بڑا کردار ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور فوج کے طرف سے بھی اس کے اندر بہت بڑا انپٹ تھا. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بھی اس کے اندر اپنا رول پلے کیا. اور یہ اوور آل جو ہے وہ ایک ظاہر ہے اس کے اندر بہت ساری ایفرٹ ریکوائرڈ تھی، جو الحمدللہ اس سے بھی پاکستان نکلا ہے. اب ذرا مجھے یہ بتائیں، پہلے میں معیشت والے معاملے پہ آ جاؤں، پھر اس کے بعد اس پہ مزید ذرا تفصیل سے بھی بات کرتے ہیں، کہ یہ
सियासत कब बंद होगी मईशत पे? क्योंकि जो अभी शब्बर साहब पिक्चर दे रहे हैं वो कह रहे हैं ये 76 से लेके आज तक हमारे किए हुए कारनामे जिसकी वजह से हम ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। जब हम लोग अपोजिशन में होते हैं हम कहते हैं IMF नहीं जाना, जब हम लोग जो है वो गवर्नमेंट में आते हैं हम कहते हैं उनके पास जाए बगैर गुजारा नहीं है, जाते हैं तो उनकी तमाम शराइत मानते हैं, अपोजिशन में होते हैं तो नहीं मानते। क्या इस पर कोई चार्टर नहीं हो सकता कि ये चीजें ऐसी हैं जिसके ऊपर मईशत पर हमने सियासत नहीं करनी क्योंकि इससे मुल्क का नुकसान होता है चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो? आदिल देखें, पहले तो मुझे शब्बर साहब के ज़रा वो ज़बान थोड़ी सी मुझे उनकी तल्ख लगी जो नॉर्मली उनमें नहीं होती है, और कुछ गुस्से का इजहार भी कर रहे थे, जाने क्यों कर रहे थे। लेकिन मुझे ये बताएं कि अगर 25 खरब का सर्कुलर डेट छोड़कर गए हैं और 72 इन्होंने जो है पावर प्लांट्स बंद करके गए हैं, और माशाल्लाह जितना कर्जा सारी पिछली हुकूमतों ने इतना नहीं लिया था जो ये 3 साल में ये पाकिस्तान की मईशत पर करके गए हैं, और ये डॉलर की परवाज जितनी ये अपने ज़माने में इसको करके गए हैं, और IMF के साथ जो खुदकुशी करने जा रहे थे कि मैं कर्जा नहीं लूँगा खुदकुशी कर लूँगा, इसलिए कि जब कर्जा लेता है कोई तो रियासत अपने आप को वो सबसर्विएंट करती है, गुलामी किसी की कबूल करती है, मैं नहीं उससे खुदकुशी कर लूँगा। और फिर इन्होंने कशकोल का प्याला ही नहीं है, ड्रम लेकर सारी दुनिया के आगे जाके भीख मांगे और पाकिस्तान की जो रुसवाई की, और फिर जाते हुए माशाल्लाह न सिर्फ बॉबी ट्रैप जो है एक ले डाउन कर गए IMF की शराइत के मुतसादिम और मनाफी, बल्कि इन्होंने सारी दुनिया को में आइसोलेट कर दिया पाकिस्तान को, डिप्लोमेटिकली भी और हमें ग्लोबल विलेज से भी तकरीबन जो है अमेरिका से इन्होंने कर दिया, सऊदी अरब से इन्होंने कर दिया, मिडल ईस्ट से इन्होंने तनाव कर दिया, CPEC को इन्होंने बंद कर दिया, यूरोप से इन्होंने जो है वो कर दिया तसादम। ये फाटफ से निकालने वाली बात पे मैं बाद में आता हूँ किसका क्रेडिट है, लेकिन खुदारा आप बताइए। मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ जो शब्बर साहब ने कहा कि देयर हैज़ टू बी मिसाक मईशत होना चाहिए, इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। ये पाकिस्तान की बका का मसला है, पाकिस्तान डिफॉल्टर होगा तो श्रीलंका वाला हशर होगा हमारा, खुदा ना करे खाकम बदेहन। बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूं, लेकिन मुझे बताएं कि हमने तो पहले दिन जो है फ्लोर ऑफ द हाउस पर जरदारी साहब ने कहा था आइए सियासत छोड़ें, मिसाक मईशत करें, और यही बात प्राइम मिनिस्टर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने भी फ्लोर ऑफ द हाउस कहा। लेकिन मुझे बताएं वो हुकूमत और रियासत चल सकती है जहां ट्रेजरी जो है वो धुतकार कर ऑपोजिशन के साथ हाथ मिलाना भी गवारा ना करे और गालम गलूच की सियासत करे और पार्लियामान को बिल्कुल वो जो है वो कर दे, बेतौकीरा कर दे। तो हुकूमतें रियासतें तभी चलती हैं जब ऑपोजिशन और ट्रेजरी यानी मुझे ये बताएं, बैठकर जो है कौमी मफाद। आप कहते हैं कि ज़ाहिर है ऑपोजिशन के दिनों में भी आपने ऑफर किया, वो कहते हैं कि जिन्होंने मुल्क की तबाही निकाली है हमने उनसे क्या बात करनी थी, ये आर्गुमेंट दोनों तरफ के आते हैं। वो कहते हैं आपने IMF के पास गिरवी रखवाया हुआ था, हम तो सिर्फ किस्तें अदा करने के लिए और मईशत चलाने के लिए सब कुछ करते रहे। अब हुकूमत में आकर सबको ये ख्याल आता है कि मईशत पर सियासत ना करें, लेकिन ऑपोजिशन के दिनों में हमने देखा है कि उस तरह से नहीं होता। कहते हैं बेच दिया, मतलब महंगाई मुकाओ मार्च आप लोगों ने लॉन्ग मार्च किया महंगाई के खिलाफ, PMLN ने लॉन्ग मार्च किया महंगाई के खिलाफ, एहतजाज किया, जलसे किए। आज आप लोग वो जो चीजें IMF के जरिए ये बढ़ा रहे थे, ये 10 बढ़ा रहे थे, तो आप 30-30, 60-60 रुपए बढ़ा रहे हैं। तो ये कैसे जस्टिफाई करेंगे कि ये गलत कर रहे थे आप ठीक कर रहे हैं? इसका मतलब सबको करना था, वो होते उन्हें भी करना पड़ता, चाहे टुकड़ों में करते या एक साथ, और आपको भी करना पड़ रहा है, तो कोई बच नहीं सकता था इससे। आदिल इसमें तो कोई दूसरी राय है नहीं है। देखिए बात ये नहीं है, हमने कोई टैक्स नहीं लगाया है, IMF से ये शर्तें जो है मुंजबित करके गए थे, और हुकूमतों का नहीं होता है, ये रियासतों के मुआहदे होते हैं, इसलिए ये तो हमें ट्रांसफर हुआ, और उसमें सारे आपने सब्सिडीज खत्म करना थी। आपने जो परचेजिंग जो है जिस कीमत पर आप खरीद रहे हो आपने वो पास ऑन करना था कंज्यूमर पर, रियासत अपने ऊपर नहीं ले सकती थी, यही इन्होंने मुंदरज किया था। तो मुझे बताइएगा कि हम क्या करते,
اور اگر ہم یہ نہیں کرتے تو ابھی بھی آئی ایم ایف کا تو تلوار جس طرح زیدی صاحب نے کہا لٹک رہی ہے, ابھی بھی وہ کلیئرنس نہیں دے رہے ہیں. آپ کا بجٹ بھی عبوری بجٹ ہے, آئی ایم ایف کی شرائط پر محیط ہے کہ وہ آپ کی ان باتوں کو تسلیم کریں. فیٹف کے معاملے پہ بھی اس میں کوئی ٹھیک کھوسا صاحب اس پر مزید بھی بات کرتے ہیں. میں ذرا فیٹف کے اوپر جو ہے اس وقت میرے ساتھ سابق وفاقی وزیر حماد اظہر صاحب موجود ہیں, ان سے ذرا بات کرنی ہے. حماد صاحب, پاکستان نے گرے لسٹ سے نکلنے کی تمام شرائط پوری کر دی ہیں اور اکتوبر میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر اس کا اعلان بھی ہو جائے گا. ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, آپ نے اس پہ بڑا کام بھی کیا ہے, تو الحمدللہ آج یہ جو ہے معاملہ حل ہو گیا ہے. جی دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 2018 میں فروری میں ہم نامینیٹ ہوئے تھے اور ہمیں دنیا کا سب سے مشکل اور چیلنجنگ ایکشن پلان دیا گیا. ایک ہی وقت میں 2 ایکشن پلان دیے گئے اور دونوں جو ہیں وہ مکمل ہم نے کر لیے. اس کی آخری کی رپورٹ 7 اپریل کو جمع ہوئی تھی, 7 اپریل کو فیٹف سیکریٹریٹ میں, اور مارچ اور اکتوبر کا جو حصہ ہے وہ کور ہوا تھا. اور آج ایک پاکستان کے لیے تاریخی دن ہے. یہ تاریخی دن اس لیے ہے کہ یہ جو 34 نکاتی ایکشن پلان, جو دنیا کا سب سے لمبا اور دنیا کا سب سے مشکل ایکشن پلان تھا, پاکستان کے تھریش ہولڈ سب سے زیادہ ہائی تھے باقی دنیا کی بنسبت یہ ایکشن پلان کمپلیٹ کرنے کے, کیونکہ ہمیں ہائی رسک کنٹری پروفائل کیا گیا تھا. تو آج ہم نے وہ 34 نکات پورے کر لیے ہیں. جب ہم نے لاسٹ پلینری ہوئی 30 نکات پورے تھے, 2 رہ گئے تھے, اور آخری جو 2 نکات ہیں اس کی تحریک انصاف حکومت نے رپورٹ اپریل میں سبمٹ کرائی تھی اور وہ آج منظور ہو گئی ہے, جس کی بنیاد یہ 2 سال میں کہتے ہیں کہ 5 دفعہ جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کے لیے جو اقدامات تھے اس کا جائزہ لیا گیا, اور وہ دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنے کے لیے بہت سارے جو اس کے پوائنٹس تھے میں کچھ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ کتنا کرٹیکل تھا اور اس میں جو ہے وہ آپ کو کس طریقے سے سپورٹ ملی جو آرمی کی طرف سے, اور کتنے ایسی چیزیں تھیں جو ناممکنات میں سے تھی جو پوری ہوئیں؟ دیکھیں, پہلے تو آپ سمجھیں نا کہ جو بہت سارے لوگ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ابھی نہیں نکلا, آن سائٹ وزٹ ہوگا. میں وہ ذرا وضاحت کرنا چاہتا ہوں اس کی کہ یہ فیٹف کا سٹینڈرڈ پروسیجر ہے کہ جب بھی کوئی ملک جو ایکشن پلان فیٹف کی طرف سے دیا گیا ہوتا ہے وہ مکمل کرتا ہے تو اس کے بعد ایک آن سائٹ وزٹ ہوتا ہے, اور یہ فارمیلٹی جو ہے یہ پوری ہر ملک نے کرنی ہوتی ہے. وہ کووڈ کی وجہ سے نہیں کر رہے ابھی. بہت ضروری اس بات یہ ہے کہ آج ہم نے 34 نکاتی ایکشن پلان ہمارا کمپلائنٹ ریٹ ہو گیا ہے, تو یہ ایک بہت بڑا ایک اچھی خوشی کی خبر ہے, اور اس سے انشاءاللہ تعالیٰ پوری دنیا میں جو پاکستان کا پرسیپشن ہے وہ پازیٹیو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ایکشن پلان تھا یہ منی لانڈرنگ اور کاؤنٹر ٹیررزم فائنینسنگ سے تعلق رکھتا تھا, اور اس کے اندر منسٹری آف انٹیریئر, فارن منسٹری, آپ کے پروونشل پولیس ڈپارٹمنٹس, آپ کا FBR, آپ کا اسٹیٹ بینک آف پاکستان, سب سے بڑا کردار آپ کے فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کا جس کو بنایا گیا, اور اس کے علاوہ آپ کی اینٹی نارکوٹکس فورس, آپ کی بارڈر کنٹرول پوسٹ, آپ کا کسٹمز, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے. یہ پورا ایک اسٹیٹ فنکشن, ایک پورا اسٹیٹ فنکشن ہوتا ہے نا, پوری اسٹیٹ کی طرف سے آپ کو اس میں ہیلپ ملی. چائنا نے اس میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے. میں یہی بتا رہا ہوں نا کہ اس میں سیکیورٹی ایجنسیز کا بھی بہت امپورٹنٹ رول تھا, ان کی بھی بہت زیادہ معاونت رہی ہے, اور پاکستان تحریک انصاف حکومت نے جو پولیٹیکل ول کا مظاہرہ کیا, فیٹف نے بار بار اس کا بھی اظہار کیا. اس سے پہلے ہماری فیٹف میں ہسٹری کوئی زیادہ اچھی نہیں تھی, اور جب میں پلینری میں جاتا تھا تو باقاعدہ کہا جاتا تھا کہ یہ پہلی حکومت ہے جس نے ڈیڈیکیشن کے ساتھ اور کنسسٹنسی کے ساتھ فیٹف کے میتھڈالوجیز پہ کام کیا ہے. جب ہم اس گرے لسٹ میں 2018 میں نامینیٹ ہوئے تھے تو عموماً دنیا کا یہ خیال تھا کہ ہم بلیک لسٹ ہو جائیں گے, کیونکہ اتنا مشکل ایکشن پلان تھا. تو نہ صرف یہ کہ ہم نے بلیک لسٹنگ کو اوائڈ کیا, بلکہ اپنا ایکشن پلان ہم نے مکمل کیا. ایک پوائنٹ کی کمپلائنس نہ ہونے کی وجہ سے 2 سال تک, جی ایک پوائنٹ سے کی کمپلائنس نہ ہونے کی وجہ سے 2 سال تک ویٹ کرنا پڑ گیا. اوبویسلی یہ کتنا کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہوگا. تھینک یو سو مچ حماد اظہر صاحب. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے واپس آئیں گے تو پھر اس کے بعد عثمان ڈار صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ذرا معیشت پر سیاست جو ہے وہ کس حد تک رنگ لا سکتی ہے. ایک بریک کے بعد بات ہوگی. ویلکم بیک. عثمان ڈار صاحب, ایک تو ظاہر آپ کھوسا صاحب کی بات کا بھی جواب دینا چاہ رہے ہیں. یہ جو مہنگائی ہوئی ہے, یہ حکومت کہتی ہے کہ لینڈ مائنز آپ بچھا کر گئے تھے ان کے لیے, اور اب آپ لوگ اتوار کو احتجاج بھی کر رہے ہیں, تو آپ اپنے احتجاج سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ انہیں مجبور کر دیں گے کہ یہ جو پیسے انہوں نے پیٹرول پہ, ڈیزل پہ, مہنگائی پہ بڑھائیں, یہ کم کر لیں؟ دیکھیں عادل, تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد.
اگر آپ یہ کیمرہ لے کے آج ان عظیم پاکستانیوں میں جائیں تو ان چوروں، ڈاکوؤں اور لٹیروں کے سامنے میرا لیڈر آپ کو فرشتہ نظر آئے گا. جو تباہی معاشی طور پر انہوں نے 2 ماہ میں کی ہے. اور بریک سے پہلے پاکستانیوں کھوسا صاحب نے ایک بڑی لمبی گردان گڑی ہے جی کہ عمران خان تباہی کر گیا. کھوسا صاحب آپ کو اندازہ ہے کہ پچھلے 2 ماہ میں 24 روپے US$ بڑھ چکے اس ملک میں. کیا وہ IMF کے کانٹریکٹ پہ لکھا ہوا تھا؟ 5,500 پوائنٹ پاکستان کا سٹاک ایکسچینج گر چکا ہے. کیا یہ بھی عمران خان نے IMF کے کانٹریکٹ میں لکھا تھا؟ 85 روپے آپ لوگوں نے پیٹرول بڑھا دیا ہے. 115 روپے آپ نے ڈیزل بڑھا دیا ہے. 12 گھنٹے جو لوڈ شیڈنگ پاکستان میں ہو رہی ہے یہ بھی IMF کے کانٹریکٹ میں لکھا ہوا تھا. 30% کے قریب انفلیشن ہو رہی ہے اس وقت ملک میں. کیا یہ بھی IMF کے کانٹریکٹ میں لکھا تھا؟ ان سے پوچھنے والی بات ہے. بڑا آسان ہے ساری چیزیں عمران خان پہ ڈالنا. جی عمران خان برودی سرنگیں بچھا گیا تھا دل. عمران خان نے پاکستانیوں ایک مضبوط معیشت کی برودی سرنگیں پاکستان کے طول و عرض میں بچھائی تھی جس میں 6% GDP چھوڑ کے گیا عمران خان. $24 ارب پہ عادل ایکسپورٹ تھی اس ملک کی جو $32 ارب پہ عمران خان چھوڑ کے گیا ہے. $19 ارب پہ فارن ریمیٹنس تھی جو $31.7 ارب پہ عمران خان چھوڑ کے گیا ہے. 3800 ارب کے قریب ریونیو کلیکشن تھی ان کی جو 6100 ارب پہ میرا لیڈر عمران خان چھوڑ کے گیا. یہ برودی سرنگ چھوڑ کے گیا ہے. 4.6% پہ عمران خان ایگریکلچر گروتھ کی برودی سرنگ چھوڑ کے گیا ہے. 7.6% پہ انڈسٹریل گروتھ کی برودی سرنگ پاکستان میں عمران خان چھوڑ کے گیا ہے. 6.4% پہ آپ کا سروس سیکٹر گرو کر رہا ہے. یہ عمران خان برودی سرنگیں بقول ان کے چھوڑ کے گیا. لارج سکیل مینوفیکچرنگ نے تریہی 15% سے وہ گروتھ کر رہا تھا. کون سی برودی سرنگوں کی بات کر رہے ہیں؟ اور آخری برودی سرنگ فیٹف جو ان کے دور حکومت میں، نواز شریف کے دور حکومت میں پاکستانیوں 2018 فروری میں فیٹف گرے لسٹ میں ڈالا گیا. وہ بھی آپ کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے 34 پوائنٹس جو رکھے تھے فیٹف نے وہ نکالے ہیں پاکستان کو گرے لسٹ میں. یہ ہے برودی سرنگیں جن کی باتیں کر رہے ہیں. نلائق ہیں. بنیادی طور پہ یہ تیاری کر کے نہیں آئے تھے، صرف اپنے کیسز ختم کرنے آئے تھے. اب یہ 2 باتیں جو پھرتیاں، 1 منٹ، جو پاکستانیوں پھرتیاں انہوں نے FIA اور نیب پہ قبضہ کرنے کے لیے دکھائی ہیں، اسے ختم کرنے کے لیے دکھائی ہیں. ان سے پوچھنے والی بات ہے، یہ وکیل ہیں کھوسا صاحب، ابھی تک جو FIA میں کیس ہے شہباز شریف کا 6 لوگ تقریباً اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں. مبینہ طور پہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، کوئی کسی جگہ پایا جا رہا ہے. مقصود چپڑاسی، اس کے ارد گرد جتنے گلزار، اس کے بعد ڈاکٹر رضوان، یہ سزیلین مافیا اس وقت پاکستان میں آ چکا ہے. اس کا جواب اس کے علاوہ میرے 2 سوال اور یہ پاکستانیوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے فروری مارچ میں اپنا جو کمٹمنٹ تھی IMF سے وہ پوری نہیں کی جس کی وجہ سے آپ یہ سب پرائسز روک رہے تھے، اب چونکہ آپ نے جو ہے وہ یہ نہیں کیا تو ان کو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آ کے سارا کچھ کرنا پڑا. حالانکہ ان کو یہ آ کے ایسا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی اگر یہی سب مجبوریاں تھیں، لیکن وہ آپ پہ یہ ڈالتے ہیں کیونکہ یہ اگر وہ آپ ہوتے تو وہ کہتے ہیں یہ آپ کو بھی کرنا پڑتا. پہلے تو ان سے یہ پوچھیں کہ بڑی تجربہ کار ٹیم ہے، یہی آپ کے ٹاک شو میں آ کے سنتے تھے نا جی، کیا کیا کمال کے ان کے پاس تجربہ کار انہوں نے سائنسدان ارسطو رکھے ہوئے تھے، کیا انہوں نے حشر کیا ہے. کوئی تیاری نہیں تھی. یہ ان سے پوچھنے والی بات ہے کہ IMF کا تو کانٹریکٹ ریویو ہوتا ہے تقریباً ہر 4-6 ماہ کے بعد. اگر اس میں کسی جگہ بھی یہ دکھا دے مجھے عادل کہ لکھا ہوا تھا کہ پاکستان میں پیٹرول کی پرائس 85 روپے بڑھائی جائے گی، ڈیزل 115 روپے بڑھایا جائے گا، بجلی کی لوڈ شیڈنگ پاکستان میں 12 گھنٹے کی جائے گی، 30% کے قریب مہنگائی کر دی جائے گی، دکھائے نا کہاں لکھا ہوا ہے. یہ تیاری کر کے نہیں ہے. میں یہ سوال اٹھاتا ہوں آپ کے پروگرام میں. یہ ہوتا ہے نا بیسیکلی کہ سبسڈی ختم کرنی ہوتی ہے آپ کو معاہدے کے تحت، اس کے بعد آپ سے اب یہ تمام چیزیں جو ہے بینیفٹ سارا یورپ دے رہا ہے. سبسڈی تو وہ تمام لوگ پاکستانیوں دے رہے ہیں، یورپ کی معیشت افورڈ کر سکتی ہوگی نا. IMF کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آج پاکستانی، ہر پاکستانی کے زبان پہ ایک ہی سوال ہے عادل کہ یہ سازش کر کے جو آئے تھے یہ کیا کرنے آئے تھے؟ انہوں نے کیا گل کھلائے ہیں؟ ان سے پوچھنے والی بات ہے کہ 2 ماہ میں لینے کیا آئے تھے؟ اگر آ کر سارا ملبہ عمران خان پہ ڈالنا تھا تو بائی کرنے کیا آئے ہو؟ عمران خان نے کوئی گن پوائنٹ پہ تو نہیں کہا آ جاؤ. چھینی ہے آپ لوگوں نے، چھوڑ کے نہیں گیا، چھینی ہے. کھوسا صاحب جی، کھوسا صاحب ڈار صاحب کو کہیں ذرا حوصلہ حوصلہ. حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں، اقتدار بھی آتا جاتا رہتا ہے، اتنا سٹ پٹانے کی کیا ضرورت ہے.
चोर डाकू की रट से जरा नीचे आ जाएं। चोर डाकुओं के साथ आप सेनेट में तो बैठे हुए हैं, आप केपीके की हुकूमत भी चला रहे हैं, और सिर्फ नेशनल असेंबली में आपको चोर डाकू नजर आते हैं, सेनेट में आपको चोर डाकुओं के साथ वास्ता नहीं पड़ रहा है। और अगर आपको इतना ही शौक है तो केपीके की असेंबली तोड़ें और जाएं जनरल इलेक्शन में, जरा देख लें किस भाव बिकता है, आपको पता चल जाएगा कि क्या होता है आपके साथ। और इसी तरह आप देख लें कि जो भी बाई इलेक्शन हो रहा है उसमें भी जो इनका अवाम का रद्द अमल आ रहा है, छोड़िए, अवाम इतनी नाबल्द नहीं है। जो मैं अब भी फिर भी कहूंगा, देखें ये जो आप फाटफ की बात करते हैं, फाटफ में सबसे ज्यादा क्रेडिट जो है आर्म फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान को है, जिन्होंने एक ऐसा सेल बनाया हुआ था जिसमें मोहतरम इमरान खान साहब तो एक बिल भी पास नहीं करवा सकते। सर ये 2019 में बना था ना, डीजीएमओ जो है वो उन्होंने फिर 34 डिपार्टमेंट्स को जो है वो कोऑर्डिनेट किया मुख्तलिफ एजेंसीज को, और उस वक्त तक सिर्फ 5 पॉइंट्स पे इम्प्लीमेंट हुआ था। जी जी आपको पता ही है, मुझे कहने की ज्यादा तफसील की जरूरत भी नहीं है। और दूसरा रहा ये, मुझे बताएं जितनी तरामीम की गई एंटी टेररिज्म एक्ट में, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में, ये पीटीआई कर सकती थी, एक भी नहीं थी करवा सकती है। और जाहिर है कि हमने भी जो है बड़ापन का सबूत दिया, कौमी जो है जो मफादे में हमने इस नाअहल और सिलेक्टेड का साथ दिया। ओके सर, मुझे जरा अगर आप 30 सेकंड में, मुझे खोसा साहब अगर सिर्फ 30 सेकंड में ये बता दें कि ये एहतजाज करेंगे, सड़कों पे होंगे आप लोग, अगर कोई डायलॉग ना हुआ इस इकोनॉमी पे, तो ये हुकूमत इस महंगाई के साथ चलाना आप लोगों के लिए मुमकिन होगा 1 साल? 30 सेकंड में सर, क्योंकि टाइम अब शॉर्ट। बिल्कुल, ये पहले भी पाकिस्तान को तबाह करने के हक हुए हैं, अब भी पाकिस्तान को मजीद मईशत के नहीं, पाकिस्तान को तबाह करने पर तुले हुए हैं। ये बैठे हमारे साथ, मिसा के नहीं बैठते तो क्या हो? ये कर्जा मिल जाना कोई फख्र की बात नहीं है, कर्जा मिल जाना कोई फख्र की बात नहीं है। सर खोसा साहब, कल जिमनी इलेक्शन हुआ है कराची, आपके सूबे में जहां आपकी हुकूमत है, NA 240 में 5वें नंबर पे आई है पीपल्स पार्टी। जरूरत तो आपको आंखें खोलने की है। जब फैटफ की लेजिस्लेशन हो रही थी, जब फैटफ की लेजिस्लेशन पार्लियामेंट में हो रही थी, आप तो 34 निकात अपनी नैब के लेके आगे थे ब्लैकमेल करने। आपने तो सपोर्ट ही नहीं किया था पार्लियामेंट में, आप तो वॉकआउट कर गए थे। आप का क्रेडिट लेना चाहते हैं जी हमने कोई कारनामा अंजाम दिया बिल को सपोर्ट करके? बाबा पूरी कौम जानती है, पार्लियामेंट से भाग गए थे आप लोग, 34 लेके आए थे निकात पाकिस्तानियों कि हमारे मुकदमे खत्म करें, फिर हम फैटफ में आपका साथ देंगे। फिर भी इमरान खान ने NRO नहीं दिया इन्हें, अब आके खुद ये NRO 2 खुद को दे रहे हैं, अमेरिका से NRO 2 ले रहे हैं ये, जिसके साथ मिलकर मरासले में साजिश करके ये मुसल्लत हुए हैं इस मुल्क में। कौम जानना चाहती है करने क्या आए हो अगर तबाही जैसी। थैंक यू सो मच उस्मान डार साहब। सरदार लतीफ खोसा साहब थे। मसला मईशत का है, मईशत के ऊपर हमारी अपोजिशन और हुकूमत बैठने को तैयार नहीं है। ये मसला गंभीर है, इसको बैठे बगैर, इसकी लॉन्ग टर्म प्लानिंग किए बगैर ये हल नहीं होना, वरना मुश्किलात बढ़ेंगी। आदिल अब्बास को इजाजत दीजिए, अल्लाह। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।